अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मैं उसके साथ बेंच पर बैठ गया। ये अगस्त की पहली तारीखें थीं। बारिश के छोटे छोटे कतरे आसमान से मुसलसल बरस रहे थे। हमारे सामने रावल डैम था और डैम का पानी किनारों की आखिरी हद को छू रहा था। हमारे चारों तरफ धुंध थी और इस धुंध में कैमरे के फ्लश की तरह कभी कभी बिजली के कोंदे लपकते थे और सेकंड के 20वें हिस्से में पूरा इस्लाम आबाद हमारे दिमाग की फ़िल्म पर प्रिंट हो जाता था। वो 2 घंटे से बारिश में बैठा था और मैं उसकी बीवी की टेलीफोन कॉल पर उसको तलाश करता हुआ रावल डैम पहुंचा था। मुझे मालूम था कि ये बारिश का दिन है और वो घर से गायब होकर यकीनन रावल डैम गया होगा और डैम के किनारे किसी पत्थर किसी बेंच पर बैठकर अपने ऊपर बरसते कतरे गिनने की कोशिश कर रहा होगा। ये उसके जुनून के दिन थे और जुनून के इन दिनों में वो बेबस होकर शहर के कोनों, इन खुर्दरों और इन स्पॉट्स पर चला जाता था। यहाँ से उसके इश्क बलाखेज़ के आसार कदीमा बिखरे थे। वो रावल डैम की इन सीढ़ियों पर जाकर खड़ा हो जाता था जो पानी की आखिरी तह को छूती हैं, और इन सीढ़ियों के आखिरी स्टेप पर उसने चांद को पानी में डूबते हुए देखा था और एक नरम उंगली ने उसकी कमर पर आहिस्ता से अच्छा है ना लिखा था। वो रावल डैम के उस सब्ज़ाज़ार पर चला जाता था जहाँ से चारों तरफ पानी नज़र आता है और हवा रात की गहरी तन्हाई और खामोशी में उस पानी पर गुज़रे वक्तों की कहानियाँ लिखती है और शहर की रोशनाइयाँ हलकोरे लेती इन कहानियों में गुसल करती हैं। वो मार्गला के उन मोड़ों पर भी चला जाता था जहाँ से पूरा शहर उसके कदमों में बिछा नज़र आता है, और वो पहाड़ के उस मोड़ पर भी ठहर जाता था जहाँ सिर्फ एक गाड़ी खड़ी हो सकती है और रात के आलम में गाड़ी की विंड स्क्रीन सिनेमा स्कोप बन जाती है और वो दोनों उसको अपना स्पॉट कहते थे। और जिस दिन वहाँ कोई दूसरी गाड़ी खड़ी दिखाई देती थी उस दिन उन्हें अपना हक़ मलकियत गस्ब होता हुआ महसूस होता था। वो रात के पिछले पहर रोज़ एंड जैस्मीन गार्डन के उस बेंच पर भी बैठ जाता था जहाँ से खुशबू की लहरें शमाल से जुनूब की तरफ सफ़र के लिए निकलती हैं और हवा मुक़द्दस पैगाम की तरह खुशबू को अपने सीने में उठा उठा कर फिरती थी। ये जुनून के दिन उस पर बड़े भारी होते थे और वो तूफ़ान में फंसे उलझे पत्ते की तरह शहर में चकराता दौड़ता फिरता था। और उस लम्हे मुझे उसकी बीवी का फ़ोन आ जाता था और मैं उसकी तलाश में निकल खड़ा होता था। लोगों को लोगों से मोहब्बत क्यों होती है? ये होती है तो लोग फिर लोगों से जुदा क्यों हो जाते हैं? और ये जुदाई बाद अज़ां इंसान के दिमाग, इंसान की रूह और इंसान के ज़मीर में किरचियों की तरह क्यों चुभती है? और लोगों को करवट लेते हुए, लंबा सांस खींचते हुए या फिर काफ़ी का गर्म मग उठाते हुए दिल के अंदर की दीवारों पर ख़ारिश क्यों महसूस होती है? इंसान अपने दिल के अंदर हाथ डालकर ख़ारिश के उस मुकाम को नाखून से क्यों कुरेदना चाहता है? मैं आज तक इसकी कोई वजह तलाश नहीं कर सका। मैं ये भी मालूम नहीं कर सका कि देवदास सिर्फ मर्द क्यों होते हैं। औरतें टूटी मोहब्बतों की किरचियाँ संभाल कर अपनी नई ज़िंदगी में क्यों एडजस्ट हो जाती हैं और ये जाते हुए उन सीढ़ियों को कहाँ दफन कर देती हैं जहाँ खड़े होकर उन्होंने कई चांदों को डूबते उभरते देखा था, और ये उस बेंच को भी कहाँ छोड़ जाती हैं जिस पर वो 2-2 घंटे बरसती बारिश में बैठी रहती थीं और उन्होंने मर्द से पूछा था, तुम हमेशा ऐसे ही रहोगे ना जानी? औरतें ये सब कुछ कैसे हज़म कर जाती हैं और मर्द इन लम्हों को फरामोश क्यों नहीं कर पाते? मुझे इन सवालों का कभी जवाब नहीं मिला। शायद अल्लाह ताला ने मोहब्बत करने का फ़न, उसको पी जाने और दिल के किसी अंधे कोने में उसे दफन करने का फ़न सिर्फ़ औरतों को दिया है। मोहब्बत करना मर्दों का काम नहीं, चुनाचे इनमें उसे बर्दाश्त करने की कैपेसिटी ही नहीं। लिहाजा जब मर्द औरत जैसी शिद्दत के साथ मोहब्बत करते हैं तो ये देवदास बन जाते हैं, और वो देवदास बनकर मेरे साथ बेंच पर बैठा था। हम दोनों की ऐनकें गीली हो चुकी थीं। हम एक दूसरे को देख नहीं सकते थे, सिर्फ सुन सकते थे। मैंने उससे पूछा, इस कमबख्त इश्क ने तुम्हें क्या दिया? गीली बारिश में उसकी हंसी खुश्क थी। उसने जवाब दिया कि ये 2+2 4 नहीं, ये 1+1 0 है। मैंने हैरत से उसकी तरफ देखा। वो धुंधले शीशों में होले की तरह दिखाई दे रहा था। उसने कहा, दुनिया की हर चीज़ 2+2 होती है और हम उस 2+2 से हर नुकसान और हर फ़ायदे का तखमीना लगाते हैं। हम हर खेल, हर कारोबार और हर कोशिश के आखिर में 2+2 और 3-1 की बैलेंस शीट बना लेते हैं।
لیکن یہ کمبخت عشق ایک ایسی کیلکولیشن ہے جس میں 1+1 ہوتا ہے اور اس کا نتیجہ 0 نکلتا ہے۔ مگر یہ 0، وہ رکا، اس نے بارش میں بھیگی ہوئی ایک لمبی سانس لی اور بولا، یہ 0 دنیا کی قیمتی ترین فگر ہوتی ہے۔ جس طرح دنیا کے 0 1 کو 10، 100 کو 1000، 1000 کو لاکھ، لاکھ کو کروڑ اور کروڑ کو ارب بنا دیتے ہیں، بالکل اسی طرح محبت کا 0 بھی ہماری زندگی کے تمام لمحوں کو قیمتی بلکہ انمول بنا دیتا ہے۔ میں اس کمبخت عشق سے پہلے 2+2 میں پھنسا ہوا ایک عام معمولی انسان تھا، لیکن آج میں ایک ایسی فگر ہوں جس کے ساتھ گزرے دنوں کے 0 لگتے جا رہے ہیں اور میری ویلیو میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ مجھے اس کی بات سمجھ نہیں آئی، وہ میری کیفیت بھانپ گیا، چنانچہ خود ہی بول پڑا، مجھے اس کمبخت عشق سے پہلے یہ معلوم نہیں تھا کہ بارش کیا ہوتی ہے۔ کھلے آسمان کے نیچے راول ڈیم کے کنارے بینچ پر بیٹھ کر بارش کو اپنے سر، اپنی گردن اور اپنے سینے پر محسوس کرنا کتنا عظیم، کتنا فرحت بخش کام ہوتا ہے۔ مجھے اس محبت نے سکھایا کہ چاند جب پانی کے اندر لرزتا ہے تو اس کی لرزش کا کیا مطلب ہوتا ہے، کافی کے مگ کے کناروں پر جمی جھاگ کیا ہوتی ہے، پراٹھے کی خوشبو میں کیا چھپا ہوتا ہے، گرمیوں کی تپتی راتوں میں ٹھنڈی ہوا کا جھونکا کیا پیغام لے کر آتا ہے، گیلے رومال سے گرم پسینہ صاف کرنے میں کیا مزہ ہے، آبشار جب پہاڑ کا سینہ چیر کر باہر نکلتی ہے اور اس کی نرم پھوار اور سفید جھاگ پتھروں کو کہاں کہاں گدگداتی ہے، گاؤں کے پرانے کنویں کے پانی میں مٹی کی خوشبو کیوں ہوتی ہے، کبوتر دیہاتی مسجدوں میں گھونسلے کیوں بناتے ہیں، درگاہوں کے فرش ٹھنڈے کیوں ہوتے ہیں اور جلتے ہوئے دکھتے ہوئے دلوں کو نماز میں سکون کیوں ملتا ہے۔ وہ رکا، اس نے لمبا سانس لیا اور بولا، میں ہمیشہ ٹرین کی چھک چھک ٹھک ٹھک سنتا تھا، لیکن یہ مجھے اچھی اب لگنا شروع ہوئی ہے۔ میں فش اینڈ چپس اور کافی پکوڑے ہمیشہ پسند کرتا تھا، لیکن ان کا مزہ مجھے اب محسوس ہوتا ہے۔ مجھے خوشبو ہمیشہ متاثر کرتی تھی، لیکن میں خوشبو کے پف کو ہوا میں آہستہ آہستہ تحلیل ہوتا ہوا اب محسوس کرتا ہوں۔ میں بہار کے موسم کو ہمیشہ انجوائے کرتا تھا، لیکن بہار ہوتی کیا ہے اس کا ادراک مجھے اب ہوا ہے۔ مجھے نور جہاں، مہدی حسن اور لتا کی آواز ہمیشہ اپنی طرف کھینچتی تھی، لیکن ان کی آوازوں میں درد کی کتنی لہریں ہیں، یہ لہریں کس کس لفظ پر ابھرتی، پھیلتی اور چیختی ہیں، یہ مجھے اب معلوم ہوا۔ فیض احمد فیض کا دشت تنہائی، جہاں سے شہر کو دیکھو اور ہم نے کچھ عشق کیا اور کچھ کام کیا کا کیا مطلب تھا، یہ مجھے اب معلوم ہوا۔ علامہ اقبال عطیہ فیضی خط کیوں لکھتے تھے، حسن موہانی کی حسرتوں میں کیا چھپا تھا، فراز پوری زندگی اسلام آباد کی سڑکوں پر کیا تلاش کرتا رہا، انشا کوچ کیوں کرنا چاہتا تھا، صادقین کی ٹیڑھی لکیروں میں جذبوں کا کتنا سیدھا پان تھا، اقبال بانوں کی آواز میں اداسی کیوں ہے، پٹھان خان اور ریشمہ کا گلا کیا مانگتا تھا، عابدہ پروین کی کافیوں میں دیوانگی کیوں ہے اور ریکھا کی مسکراہٹ میں دکھ اور تکلیف کا رنگ کیوں ہے، یہ سب مجھے اب معلوم ہوا۔ میں لوگوں کو ناراض کر دیتا تھا، میں لوگوں کی بے عزتی کر دیتا تھا، میں اپنے بچوں، اپنی بیوی کو ڈانٹ دیتا تھا، میں اپنے والدین کو تکلیف دیتا تھا اور میں دوستوں سے قطع تعلق کر لیتا تھا، لیکن یہ چیزیں کس قدر تلخ، کس قدر خوفناک اور کس قدر بری ہیں، رشتوں کے ٹوٹنے سے کتنی تکلیف ہوتی ہے اور ناراضگی انسان کو اندر سے کتنا دکھ دیتی ہے، یہ سب مجھے اب معلوم ہوا۔ عورت کے اندر کتنی طاقت ہے، یہ مرد کو کتنا مضبوط بنا دیتی ہے، اس کا ظرف کتنا گہرا ہے اور یہ اپنے سینے میں کیا کیا چھپا لیتی ہے، اس کا احساس بھی مجھے اب ہوا۔ اور وینس شہر میں آپ کی کھڑکی سمندر کی طرف کھلتی ہو، آپ ایمسٹرڈیم شہر میں رات کے 2 بجے برستی بارش میں کافی تلاش کر رہے ہوں، فلورنس میں آپ کا کمرہ ڈبل ہائٹ پر ہو، آپ کے جسم میں درد ہو رہا ہو اور کوئی اندھیرے میں گرتا پڑتا آپ کے لیے درد کی گولی لے آئے، پیرس میں آپ کا بیگ چوری ہو جائے، دبئی ایئرپورٹ پر آپ ہزاروں لوگوں میں سے کسی ایک کو تلاش کر رہے ہوں، آپ انٹرلاکن میں جیکٹ کے بغیر پھر رہے ہوں، آپ نے برسلز، کینٹ اور اینڈروپن میں کتنی راتیں جاگ کر گزاری ہوں، آپ نے بھاگ کر کولون کی ٹرین پکڑی ہو اور آپ 2 مرتبہ شہر دیکھے بغیر ایتھن سے واپس لوٹ آئے ہوں، تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ سب باتیں کس طرح آپ کے اندر خلش بن جاتی ہیں، یہ آپ کو کہاں کہاں سے کاٹتی ہیں، یہ سب مجھے اب معلوم ہوا۔ میں ایک ایسا 0 بن چکا ہوں جو میری ہی ویلیو میں مسلسل اضافہ کرتا چلا جا رہا ہے۔ اس نے لمبا سانس لیا اور خاموش ہو گیا۔
बारिश के कतरे रावल लेक में छोटे छोटे भंवर बना रहे थे और मैं अपनी ऐनक हाथ में पकड़कर गीली आंखों से उसकी तरफ देख रहा था। उसने झील की तरफ देखा, मुस्कुराया, मेरा हाथ थमथमाया और बोला, आज की बारिश कुछ ज़्यादा लंबी नहीं हो गई। मैंने हाँ में सर हिलाया, उठा और गाड़ी की तरफ वापस आ गया। मुझे मालूम था कि जब तक ये बारिश नहीं रुकेगी वो उस वक्त तक इस बेंच से नहीं उठेगा। अस्सलाम वालेकुम। आप स्टूडेंट हैं, कोई जॉब करते हैं, कारोबार करते हैं या फिर आप घरेलू ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अगर आप अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं तो इस चैनल इल्म दोस्ती पर आप ज़िंदगी में कामयाबी के लिए जावेद चौधरी साहब के मोटिवेशनल, सोशल, सेल्फ डिस्कवरी से रिलेटेड और सेहत से मुतल्लक बेशुमार कॉलम सुन सकते हैं। मेरा दावा है कि ये चैनल आपकी ज़िंदगी बदल देगा। इस चैनल का मकसद अच्छी बातें माशरे में फैलाना है और अच्छी बात को दूसरों तक पहुंचाना सदका जारिया है।